दी इकोनॉमी वॉच के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूं उमर हयात खान। और हम बात करेंगे वजीर ख़जाना इसहाक डार। आज उन्होंने वफाकी वजीर का हलफ उठाया और उसके बाद हमने ये देखा कि वो एहतसाब अदालत में भी पेश हुए, फिर उसके बाद वो वजारत ख़जाना में भी आए, काबीना इजलास में भी शरीक हुए, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में भी शरीक हुए। आज उनका जो पहला दिन था वफाकी वजीर की हैसियत से 10 बजे हलफ उठाया और फिर उसके बाद वो एहतसाब अदालत चले गए, फिर वो वज़ारत ख़ज़ाना में अपना मनसब सँभालने के लिए आए। लेकिन आज जो उन्होंने बातें की हैं, ख़ास तौर पर मीडिया से बातचीत उन्होंने की है और उनमें उन्होंने ये कहा है कि वो मुल्क की मईशत को दुरुस्त सिमत की तरफ लेकर जाएँगे। लेकिन वो कैसे मुल्क की मईशत को दुरुस्त सिमत की जानिब लेकर जाएँगे, ये सवालात आज उनसे हुए, मीडिया के नुमाइंदों ने किए। उन्होंने आज जो सबसे बड़ा जो उनका स्टेटमेंट सामने आया वो यही था कि उन्होंने इस बात को यकसर मुस्तरद किया कि जो उन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने मार्केट में गुज़िश्ता दौर में डॉलर फेंक कर डॉलर के रेट को काबू किया, उसको उन्होंने यकसर मुस्तरद किया। और फिर उन्होंने शरह सूद के हवाले से भी ये कहा कि स्टेट बैंक का जो शरह सूद है वो भी महंगाई की एक वजह है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो जब से ये हुकूमत आई है तो इस उस दौर से लेकर अब तक, यानी अप्रैल से लेकर अब तक, हमें इस हुकूमत के जो मुआशी फैसले हैं वो हमेशा कमज़ोर ही नज़र आए हैं, क्योंकि ये हुकूमत आईएमएफ के पास गई और उसमें डार की जो इनपुट था वो शामिल था, क्योंकि दोहा में जब मुज़ाकरात हो रहे थे आईएमएफ के साथ तो उसमें इसहाक डार का इनपुट शामिल था। फिर उसके बाद हमने देखा कि अमेरिका में मुज़ाकरात हुए, उसमें भी इसहाक डार का इनपुट जो है वो शामिल था। लेकिन जब इस तरह के फैसले हो रहे थे तो उस वक़्त इसहाक डार क्यों नहीं बोले? क्यों उन्होंने बात नहीं की? और आज जब वो वफ़ाकी वज़ीर बने हैं, वज़ीर ख़ज़ाना का कलमदान उनको दिया गया है, तो आज वो कह रहे हैं कि मईशत को बेहतर करेंगे। तो क्या मिफ्ता इस्माइल की पॉलिसीज़ गलत थी? इसी तरह हमने ये देखा कि 2018 में भी हुआ। 2018 में जब मिफ्ता इस्माइल ने इसहाक डार के बाद वज़ारत ख़ज़ाना का कलमदान सँभाला था, तो उन्होंने ये कहा था कि वो डार की जो पॉलिसीज़ थी वो डिफरेंट थी और मेरी पॉलिसीज़ जो हैं वो डिफरेंट हैं। क्योंकि इसहाक डार के जाने के फ़ौरन बाद ही जो एक्सचेंज रेट था उसमें इज़ाफ़ा हुआ और डॉलर जो है वो 100 से ₹125 तक आया। और अब हम ये देख रहे हैं कि जब डार साहब आए हैं, तो डार साहब के आने के बाद जो एक्सचेंज रेट है, उस शरह तबादला है, उसमें फ़र्क सामने आया है। और आज हमने देखा कि जो डॉलर है, वो ₹232.12 पर इंटरबैंक में बंद हुआ है और ₹239 71 पैसे से ये डॉलर जो है वो नीचे आया है। लेकिन क्या ये सस्टेनेबल है? क्योंकि जब आईएमएफ से पैसे आए थे, तो डॉलर जो है वो ₹218 तक गया था, लेकिन उसके बाद फिर 239 पे चला गया। क्या मार्केट के अंदर ऐसी फ़ोर्सेज़ हैं कि जो डॉलर को ऊपर लेकर जाती हैं, क्योंकि पाकिस्तान के पास डॉलर्स की कमी है, ये तो सबको पता है। स्टेट बैंक के जो ज़खायर हैं, माली ज़खायर, वो भी कम हैं। फिर उसके बाद जो कमर्शियल बैंकों के पास जो डॉलर हैं, वो भी कम है। लेकिन आखिर ऐसा कौन-सा वो है गिदड़ सिंगी है इसहाक डार के पास कि वो मईशत को दुरुस्त करेंगे और डॉलर्स लेकर आएँगे। आज भी उनसे जब ये सवाल हुआ कि आपने गुज़िश्ता दौर में डॉलर को मसनूई तौर पर जो है वो स्टेबल रखा, रुपए की कदर को मुस्तहकम रखा और मार्केट में आपने डॉलर फेंके। तो उन्होंने ये कहा कि मैंने मार्केट में डॉलर नहीं फेंके, बल्कि हमने अपने जो माली ज़खायर हैं उसको हम 23 अरब डॉलर तक लेकर गए। लेकिन अब इस वक़्त तो 23 अरब डॉलर के ज़खायर नहीं हैं। इस वक़्त अगर देखा जाए तो कुल ज़खायर तकरीबन 13 अरब डॉलर के बनते हैं। तो 13 अरब डॉलर के ज़खायर जो कि कमर्शियल बैंकों और स्टेट बैंक के हैं, उसमें से भी अगर 4 अरब डॉलर आप सेफ डिपॉज़िट का वो किसी भी वक़्त क्योंकि इस पे ये शर्त आयद की गई है कि किसी भी वक़्त वो डॉलर निकलवाए जा सकते हैं, यानी एक शॉर्ट नोटिस पर, तो फिर आपके पास क्या बचेगा? तो मईशत इस वक़्त मुश्किलात में है, पाकिस्तान में सैलाब की सूरत-ए-हाल है और 30 अरब डॉलर से ज़ायद सैलाब से नुकसान हुआ है। तो डॉलर और डार का जो कॉम्बिनेशन है, वो यकीनी तौर पर थोड़ा-सा हमें नज़र आया कि इसहाक डार आए तो डॉलर नीचे आया। इसी तरह हमने देखा कि आईएमएफ की किस्त आई, उस वक़्त भी डॉलर नीचे आया लेकिन फिर बढ़ गया। क्या अब भी मसनूई तरीके से डॉलर का रेट नीचे आया है, या फिर जो हम ये देख रहे हैं कि डार साहब का जो ये बयान कि डॉलर ऊपर गया तो मसनूई तरीके से गया, मार्केट फोर्सेस ने किया, सट्टाबाज़ी हुई, ऐसी चीज़ें, ऐसे बयानात सामने आए हैं। लेकिन आज भी अगर देखा जाए तो
اسحاق ڈار آئے ہیں تو معاشی ٹیم میں اب تبدیلیاں کیے جانے کا امکان ہے۔ سیکریٹری خزانہ حامد یعقوب شیخ کو بھی تبدیل کیے جانے کا امکان ہے۔ جو وزیر مملکت برائے خزانہ ہیں عائشہ غوث پاشا، ان کو بھی تبدیل کیے جانے کا امکان ہے۔ چیئرمین ایف ڈی آر کو بھی تبدیل کیے جانے کا امکان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم عہدہ جو ہے وہ دیا جانا ہے طارق باجوہ، جو کہ سابق گورنر اسٹیٹ بینک، سابق چیئرمین ایف ڈی آر رہ چکے ہیں، ان کو وزیر مملکت برائے محصولات بنائے جانے کا امکان ہے۔ اور کیونکہ آج اگر دیکھا جائے تو کابینہ ارکان کی جو تعداد ہے وہ تقریباً 73 ہو چکی ہے، اور اگر ایک اور معاون خصوصی بنایا جاتا ہے تو یہ 74 تک تعداد پہنچ جائے گی۔ اور ایسے وزراء موجود ہیں جو وزیر بے محکمہ ہیں، ایسے معاون خصوصی ہیں کہ جن کے پاس کوئی محکمہ نہیں ہے، لیکن وہ پرکس اینڈ پریویلیجز انجوائے کر رہے ہیں وفاقی وزیر یا وزیر مملکت کی۔ تو یہ یقینی طور پر پاکستان کی معیشت پر ایک بہت بڑا بوجھ ہے، اور حکومت ایک طرف یہ دعویٰ کرتی ہے کہ پاکستان کی معیشت کمزور ہے، اور معیشت کے حوالے سے جو ہے وہ ہمیں مختلف مشکل فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں، اور لیکن سارا بوجھ عوام پر ڈال کر وزیر مملکت اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ معاونین خصوصی تعینات کیے جا رہے ہیں۔ تو آخر کس طرح کی یہ معیشت اس وقت مشکل میں ہے؟ یا آپ عوام پر بوجھ ڈال کر عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ آج دیکھا جائے تو پاکستان کی معیشت حقیقت میں مشکلات کا شکار ہے، لیکن دوسری جانب جب ہم وزراء کی فوج ظفر موج دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی معیشت سٹیبل ہے، اور عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے، عوام پر بوجھ ڈالا جا رہا ہے۔ مہنگائی صرف عوام کے لیے ہے کیونکہ عام آدمی کی قوت خرید جواب دے چکی ہے، اور وہ برداشت نہیں کر سک رہے، کیونکہ آٹا اس وقت ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا ہے، اور مختلف اشیاء جو ہیں وہ مہنگی ہوتی جا رہی ہیں۔ عوام کو 2 وقت کی روٹی بھی اب کھانا مشکل ہو چکا ہے، اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس شخص کی 30,000 روپے ماہانہ انکم ہے، اگر اس کا 10,000 روپے بجلی کا بل آ جائے تو وہ بجلی کا بل دے گا، یا پھر 10,000 مکان کا کرایہ دے گا، یا پھر وہ اپنے گھر کا چولہا جلائے گا، کیونکہ یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہر چیز مہنگی ہوتی جا رہی ہے، عوام کا گزارا مشکل ہوتا جا رہا ہے، اور حکومت کی جانب سے جو کم سے کم اجرت ہے 25,000 روپے مقرر کی گئی ہے، اس پر بھی عمل نہیں ہو رہا۔ آپ دیکھیں اپنے ارد گرد جا کے ہوٹلز میں یا کسی بھی جگہ جائیں یا پیٹرول پمپس پہ جائیں تو وہاں پر 15,000 روپے ماہانہ تنخواہ پہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ تو جب اس طرح کی صورتحال ہوگی کہ جن کی تنخواہ ہی 15,000 ہے تو ان کا گزارا کیسے ہوگا؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ آج جتنا ٹیکس جو ہے وہ پیٹرولیم مصنوعات پر لیا جا رہا ہے، یعنی پیٹرول پر 47 روپے 42 پیسے جو ہے وہ 37 روپے 42 پیسے ٹیکس لیا جا رہا ہے، اور اسی طرح لیوی ہے، یہ پیٹرولیم لیوی ہے، اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیزل پر بھی 7 روپے 58 پیسے جو ہے وہ پیٹرولیم لیوی لی جا رہی ہے۔ جب آپ اس طرح کریں گے، عوام کی جیبوں سے پیسے نکالیں گے، تو ڈیفینیٹلی عوام پر اس کا بوجھ پڑے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات، حکومت کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ پیٹرول امیر استعمال کرتا ہے، لیکن ڈیزل تو جو گڈز ٹرانسپورٹیشن ہے اس میں استعمال ہوتا ہے، اور جب ڈیزل کا ریٹ بڑھتا ہے تو گڈز ٹرانسپورٹیشن کے جو جتنے بھی ایسوسیشنز ہیں وہ اپنے نرخ بڑھا دیتے ہیں۔ جب اس طرح کی چیز ہوگی تو پھر ڈیفینیٹلی مہنگائی بھی ہوگی، پھر جو ڈیزل یا پیٹرول یا جو بھی توانائی کے ذرائع استعمال کیے جاتے ہیں فیکٹریز کے اندر، وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں جب چیزیں بنتی ہیں تو پھر ریٹس جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو حکومت کو اس جانب سوچنا چاہیے، لیکن ہمیں نظر نہیں آ رہا، کیونکہ حکومت جو ہے وہ عوام کو ریلیف دینے میں مکمل طور پر ناکام نظر آ رہی ہے، اور ڈار صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ مہنگائی میں کمی کریں گے، ڈالر نیچے آئے گا، روپے کی قدر مستحکم ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں کہ اسحاق ڈار جو ہے وہ کس طرح ڈالر کو قابو کرتے ہیں، کس طرح مہنگائی کو ختم کرتے ہیں، کس طرح اسٹیٹ بینک کا جو شرح سود ہے 15% پر اس وقت، اس کو کس طرح کم کرتے ہیں۔ یہ تو ابھی آنے والے کچھ دنوں میں پتہ چل ہی جائے گا۔